पाकिस्तान में बढ़ के मारने वालों के 14 तबक रोशन हो गए हैं। पूरी दुनिया की नजरें दुनिया की इस ताकतवर तरीन पिक्चर पर हैं। ये तस्वीर आप देखें, आज की तारीख में इससे ज्यादा ताकतवर तस्वीर आपको नजर नहीं आएगी। नाम है और सैफुल्लाह न्याजी छोड़ कर नहीं गए। सैफुल्लाह न्याजी ने कुछ और ज्वाइन नहीं किया। सैफुल्लाह न्याजी और एक दो और हो गए। सऊदी अरब में माली फ्रॉड का इंकिशाफ सामने आया है और खबर यह है कि 11 पाकिस्तानियों को कैद की सजा सुना दी गई और सऊदी मीडिया की जानिब से बहुत बड़ी सुर्खियों के साथ ये खबर शाया की गई है। हरासा करो, उनके वारंट गिरफ्तारी निकालो, कोई शर्म कोई हया रहने दो। बाकी हम जब सोचते हैं ना कि ये पाताल में आखिरी हद को छू गए हैं, ये उससे भी नीचे खोद के घुस जाते हैं। और मैं आपको बता रहा हूं, जिस तरह का क्रिमिनल गैंग पाकिस्तान पे मुसल्लत है, ये भी मजीद नीचे गिरेंगे। आपको इमरान खान के मामले में भी और बाकी भी लोगों के मामले में ये होता हुआ नजर आएगा। जब सऊदी अरब का बादशाह मोहम्मद बिन सलमान, अमेरिका का सदर जो बाइडेन और भारत का वजीर आजम नरेंद्र मोदी एक दूसरे के हाथ पे हाथ रखे एक नए मुआहदे का ऐलान करते हैं, ये मुआहदा किस तरह से सब कुछ तब्दील कर देगा, भारत को अरब ममालिक से गुजार के यूरोप तक राहदारी फराहम करेगा, ये मवासलात, एनर्जी, हर चीज का कॉरिडोर बनेगा। ये चीन के BRI को काउंटर करने के लिए तैयार किया गया है। इसमें भारत सफ़े अव्वल पे है, जिसको हर तरह से कनेक्टिविटी मिलेगी, और दूसरी तरफ पाकिस्तान पूरी दुनिया में इग्नोर कर दिया गया है। पाकिस्तान का किसी अहम मुआहदे में किसी जगह भी कोई नाम ना है और ना होगा। मैं आपको एक और चीज बताता चलूं कि ये मुआहदा उस वक्त हो रहा है जब भारत ने रूस की मजम्मत करने से इनकार कर दिया, यूक्रेन के साथ इजहार यकजहती तक करने से इनकार कर दिया। आपको पता है कि G20 कॉन्फ्रेंस जो भारत में हो रही है, उसमें जो जॉइंट एलामिया है, उसमें किसी जगह भी रूस की मजम्मत नहीं की गई नाम लेके। आपको याद दिलाता चलूं कि इमरान खान की हुकूमत गिराने की एक बड़ी वजह यह भी थी कि इमरान खान रूस के मामले में न्यूट्रल रहना चाहता था, वो मजम्मत नहीं करना चाहता था। जहां एब्सोल्युटली नॉट से लेकर बाकी सारे मामलात में आलमी ताकतों को इमरान खान से मसला था, वहां एक ये भी मसला था। और जिसके बाद साइफर की स्टोरी में ये सब वाजे हो गया था कि अमेरिका कहता है कि इतना न्यूट्रल, इतना अग्रेसिवली न्यूट्रल स्टांस पॉसिबल भी है जो लिया जा रहा है इमरान खान की तरफ से। अब भारत भी वही न्यूट्रल स्टांस ले रहा है और दुनिया उसके साथ कारोबार कर रही है। इतना काबिल हो चुका है भारत कि दुनिया उसको इग्नोर कर ही नहीं सकती। दुनिया की सबसे बड़ी आबादी, दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत, और अब तरक्की करने में भी दुनिया में सबसे तेज मुल्क भारत बन रहा है। पाकिस्तान से अब भारत का कोई मुकाबला नहीं रह गया। भारत अब चांद तारों पे लिटरली कमंद डाल रहा है, और ये तकलीफ दे बात है क्योंकि हम अपने मुल्क को आग लगाने, अपना मुल्क तोड़ने की साजिशों में मसरूफ हैं। अपने मुल्क की 80% आबादी को मुल्क दुश्मन और गद्दार डिक्लेयर करने में मसरूफ हैं। ये अरब डॉलर, सैकड़ों अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट जिसका हिस्सा भारत बनने जा रहा है, जो अमेरिका चीन को काउंटर करने के लिए लॉन्च कर रहा है, आप देखेंगे कि इसके बाद पाकिस्तान मजीद इंटरनेशनल आइसोलेशन का शिकार होगा। चीन हमसे पहले ही नाराज है क्योंकि हमने जो हरकत की है अमेरिका को राजी करके, और अमेरिका भारत को अपना स्ट्रेटेजिक अलाई बना चुका है। पाकिस्तान का कोई लेना देना नहीं है। हमें वो कमजोर जरूरतमंद नेशन के तौर पे तो रखना चाहता है, लेकिन हमें कभी तरक्की करते नहीं देख सकता। उन्हें पता है कि एक एटमी मुल्क तरक्की कर गया, 25 करोड़ का मुल्क अपने पैरों पे खड़ा हो गया, तो ये आंखें दिखाएंगे, और ये किसी को भी आंखें दिखा सकते हैं। आपको तरक्की वो कभी नहीं करने देंगे जिनकी गुलामी आपने कबूल कर ली। मोहम्मद बिन सलमान की मिन्नतें समाजतें की गई कि यहां से गुजर के जाएं। अब मिन्नत समाजत है कि प्लीज वापसी पे यहां से होकर जाएं। दूसरी तरफ मोहम्मद बिन सलमान नरेंद्र मोदी से अरब डॉलर के मुआहदे कर रहे हैं, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन कर रहे हैं, जिन्हें MOU कहते हैं। पाकिस्तान को ठींगा मिल रहा है अभी तक। G20 के और इंडिया का जो ग्लोबल एक्सपोजर था, उस हवाले से अमेरिका, जिसने काफ़ी अरसे पहले से ये सोच लिया था कि हमने BRI बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का कैसे मुकाबला करना है,
اب ہو یہ رہا ہے کہ کیونکہ چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو ہے تو امریکنز وانٹ کہ ان کے جو اتحادی ہیں ان کو کچھ دیا جائے. تو اس سلسلے میں انڈیا، سعودی عربیہ، یونائٹڈ عرب ایمریٹس جو ہیں یہ اور پریزیڈنٹ بائیڈن جو ہیں یہ سارے مل کے ایک میجر جوائنٹ انفراسٹرکچر ڈیل کی بات کر رہے ہیں. اور اس میں یہ ریلوے پروجیکٹ جسے وہ کہتے ہیں نا کہ لے کے آ رہے ہیں جو کہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. اور یہ ایک ٹرانسپورٹ نیٹ ورک ہے، آپ سمجھ لیں اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس میں ریلوے نیٹ ورک ہے جو کہ گلف اور عرب سٹیٹس کو سارے کو کنیکٹ کرے گا. شپنگ لینز ہیں جو کہ اس خطے میں انڈیا کو کنیکٹ کرے گا. اور سعودی عربیہ اور اسرائیل کے اگر تعلقات نارملائز ہو جاتے ہیں تو یہ ریلوے سسٹم جو ہے یہ اسرائیل اور ان ممالک تک بھی چلا جائے گا. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا امریکہ، سعودی عربیہ، یو اے ای اور اسرائیل، یہ 4 ملکوں کا ایک I2U2 بنا تھا. سعودیز نے کہا تھا دی اماراتیز ہیو بیک اسٹیپڈ. امریکنز فیلٹ کہ ہم اماراتیز کو بہت زیادہ فیور کر رہے ہیں. سعودیز فیل کر رہے ہیں دی سعودیز آر گوئنگ ان چائنیز بلاک. دیٹ از وائی دی ایران اینڈ سعودی رپروشما بھی چائنیز نے کروایا تھا. اینڈ دین ایک بڑے پیمانے پہ ان کے بائی لیٹرل ڈیلز بھی ہیں. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے جسے وہ کہتے ہیں نا یہ ایک بڑی ڈیل سعودی عرب کو کرنے ہیں تاکہ سعودی عرب اور بائیڈن کے درمیان جو ہے وہ تعلقات نارمل ہوں. یاد ہوگا بائیڈن صاحب نے کہا تھا میں سعودی عرب کو پرایا اسٹیٹ بنا دوں گا. پھر محمد بن سلمان نے اور پوٹن نے مل کے اوپیک کے ذریعے جو اپنی آئل پروڈکشن کم کی تو ساری دنیا کو جو ہے نا انہوں نے نیندر آرام کر دی. پلس رشین آئل جو تھا اس کی سپلائی پہلے بند کی ہوئی تھی. انڈیا اس سپلائی سے فائدہ لاگو $40 بلین سے زیادہ کا جو تیل ہے وہ لے گیا. لیکن اب دیکھیں نا پاکستان نے چائنا اکنامک کوریڈور میں شمولیت اختیار کی. امریکہ نے کہا ہے کہ ہم مڈل ایسٹ اور انڈیا کو کنیکٹ کر دیتے ہیں. اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ امریکی جو آفیشیل ہیں وہ جو ان ٹاکس میں انوالو ہیں وہ اس چیز کو فائنلائز کر رہے ہیں. اور جو انڈین اور سعودی جو ایمبیسیز ہیں واشنگٹن کے اندر وہ بھی اس پہ کام کر رہی ہیں. سارے لوگ اس کے اوپر لگے ہوئے ہیں. اور جس میں یہ سمجھ لیں کہ یہ جو بائی لیٹرل ریلیشنز ہیں انڈیا امریکہ اور سعودی عرب کے وہ بھی اچھے ہونے والے ہیں. اور اس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر یہ ہو جاتا ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ دی سعودیز آر گوئنگ ٹو بی بیک ود دی امریکنز. اور امریکنز نے یہ سمجھ لیا کہ ہم سعودی عرب کو پرایا اسٹیٹ نہیں بنا سکتے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جو جیک سولیون ہیں جو نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہیں امریکہ کے انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے اس پہ اپنے پارٹنرز کے ساتھ مل کے کافی زیادہ اثر و رسوخ ڈالا ہے اور وہ انڈیا کو مین سٹریم کرنا چاہ رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں انڈیا کو وہ جسے وہ کہتے ہیں نا راتوں رات آسمانتے لے گئے راتوں رات. ٹھیک ہے جناب انہوں نے کیا پایا نا ملک ہے سانو انہوں نے چین کو ٹف ٹائم دینے کے لیے وہ راتوں رات انہوں نے انڈیا کو اٹھایا اور وہ کہاں سے کہاں لے گئے. اور اب آپ یہ دیکھیں کہ ایک طرف جو ہے وہ کیا اسے بولتے ہیں محمد بن سلمان جو ہیں انگیجڈ ہیں چائنا کے ساتھ. ایک طرف وہ ان کے ساتھ انگیجڈ ہیں. ٹیکنیکلی بیسیکلی محمد بن سلمان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اور انڈیا کو مین سٹریم کرنے کے لیے یہ پروجیکٹ ہے. محمد بن سلمان ول فیل کہ یس آئی ایم ناٹ بینگ نیگلیکٹڈ آئی ہیو بین بیک اسٹیپڈ بائی دی اماراتیز. اسرائیل کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے تو ٹھیک ہے آلریڈی چل رہا ہے کہ سعودیز کہتے ہیں کہ ہمیں جو سول نیوکلیر ڈیل دے دی جائے اور یہ چیزیں. اب I2U2 آلریڈی جو ہے وہ انرجی ٹرانسپورٹیشن اسپیس ہیلتھ فوڈ سیکورٹی اور بہت سارے اور ایریاز میں وہ جو کام کر رہا تھا تو ان چیزوں نے بیسیکلی تھوڑی سی پریشانی دے دی تھی سعودی عرب کو. یہ کیا ہونے جا رہا ہے اور ہم کدھر جائیں گے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ امریکنز نے سعودیز کو خوش کرنا ہے اور ساتھ میں انڈیا کو بھی خوش کر رہے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ یار یہ اگر ہم نے نہ کیا تو ہمارے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں.